मसनूई ज़हानत या AI सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं बल्कि इंसानी ज़िंदगी, इल्म और फैसले करने की सलाहियत को नए दौर की बुनियाद पर ले जाने वाला इनकलाब है। चंद सेक्टर्स में मालूमात तक रसाई, पेचीदा सवालात के फौरी जवाबात, तहरीर, तहकीक, तर्जुमा, हत्ता के मुशावरत, ये सब वो सहूलतें हैं जिन्होंने इंसानी ज़िंदगी को बहुत ही आसान बना दिया है। मगर इसी आसानी के साथ एक खामोश और गहरा सवाल भी जन्म ले रहा है कि क्या हम सहूलत के बदले अपनी सोच, अक्ल और जहानत को आहिस्ता आहिस्ता कुर्बान तो नहीं कर रहे। इंसान इस ज़मीन पर वाहिद मखलूक है जो सवाल उठाता है, शक करता है, तजुर्बा करता है और इल्म की बुनियाद पर नई हकीकतें और जहतें दरियाफ्त करता है। फ़लसफ़ा, साइंस, अदब और तहजीब सदियों की इंसानी सोच और जद्दोजहद का नतीजा है। इसके बरक्स AI ना शऊर रखती है, ना एहसास और ना ही अखलाकी या सियासी समाजी सियाक़ो सबाक़ को खुद से समझने की सलाहियत। वो डाटा की बुनियाद पर नताइज अख्ज़ करती है, मगर सवाल यह है कि क्या डाटा और तज्ज़िया इंसानी फ़हम, तख्लीक और बसीरत का नेमुल बदल बन सकते हैं। दुनिया भर में लोग रोज़मर्रा के मसाइल से लेकर तालीमी, पेशावराना और हत्ता के ज़ाती फ़ैसलों तक के लिए AI से मदद लेने लगे हैं। ये इन्हिसार एक तरफ सहूलत फराहम करता है, मगर दूसरी तरफ ये सवाल भी पैदा करता है कि कहीं हम अपनी सोच मशीन के हवाले तो नहीं कर रहे। तहकीक बताती है कि जब इंसान सोचने, तज्जिया करने और मसला हल करने के काम मुसलसल मशीनों के सुपुर्द कर दे तो उसकी तनकीदी सलाहियत कमज़ोर होने लगती है। तलबा असाइनमेंट्स के लिए, सहाफ़ी मवाद की तैयारी के लिए और आम अफराद ज़िंदगी के फ़ैसलों के लिए मसनूई ज़हानत पर इन्हिसार कर रहे हैं। इसका नतीजा मुस्तक़बिल में ऐसी नस्ल की सूरत में भी निकल सकता है जो मालूमात तो रखती हो मगर फ़हम और बसीरत से महरूम हो। AI डेवलपर्स के मुताबिक AI पर ज़रूरत से ज़्यादा इन्हिसार तनकीदी सोच को मुतासिर कर सकता है, मगर साथ ही ये हकीकत भी अपनी जगह पर मौजूद है कि दुरुस्त इस्तेमाल की सूरत में यही टेक्नोलॉजी इंसानी ज़हानत को नई सिमतें दे सकती है। असल सवाल ये नहीं कि AI खतरा है या नेमत, बल्कि ये है कि क्या इंसान अपनी अक्ल, तख्लीक और फैसला साजी पर कंट्रोल बरकरार रखते हुए इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि मुकाबला शायद AI के दरमियान नहीं है बल्कि इंसान और उसकी अपनी सहूलत पसंदी के दरमियान है। इसी पर गुफ्तगू रहेगी पैनल के साथ। सवाल इस तरह से, चंद सेकंड्स में मालूमात तक रसाई, पेचीदा सवालात के फौरी जवाब, तहरीर, तहकीक, तर्जुमा और मुशावरत जैसी सहूलतें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंसानी जहानत के लिए कितना बड़ा खतरा। शहजाद चौधरी साहब। आयशा, एक जमाना था और हम चूंकि एक ट्रांजिशनल जनरेशन के लोग हैं कि स्टेशन पे, रेलवे स्टेशन पे जाके गाड़ी को देखना भी एक यूनिक तजर्बा हुआ करता था। और फिर एक ऐसा वक्त आया जब हमने पहली मर्तबा गांव में अपने घर में बिजली का बल्ब देखा। अच्छा, और उसके बाद फिर टेलीफोन के ऊपर जब आए तो हमारी प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर सोच, हम आपस में बात करते थे कि यार एक जमाना आएगा कि जब आप बात करोगे तो जो तस्वीर होगी ना बोलने वाले की, वो सामने आ जाया करेगी। हम मजाक में बात करते थे, लेकिन सब कुछ हो गया। इसलिए अगर मुझे कोई आज ये कहना पड़े कि क्या ये होगा, और उस पर नेवर से नेवर का फॉर्मूला फौरन मैं लगा दूंगा कि कभी मत कहो कि कभी नहीं होगा। सब कुछ मुमकिन है, सब कुछ हो सकता है, पहली बात। दूसरी बात, आपने बिल्कुल ठीक कहा, इस वक्त इंसान या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसे कहते हैं, आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस, AGI, ये जो चीज है, ये उस कंटेंट के ऊपर अपनी जहानत को बढ़ा रही है जो कि इंसान का क्रिएटेड है। बिल्कुल, कंटेंट आज भी इंसान का ही बनाया हुआ है जो कि मशीनें रीड कर रही हैं। उस इंसानी कंटेंट के बाद अपने आप को इस काबिल करती हैं कि आपको फटाफट जवाब देके या उससे करके। लेकिन फिर भी एक चीज याद रखिए, AI को इस्तेमाल करते हुए अगर आपको आज प्रॉम्प्ट देना नहीं आता सही, तो AI आपको सही जवाब भी नहीं देगा। डिपेंडेंट है इंसान के प्रॉम्प्ट पे। अच्छा, अब अगला मरहला क्या है? तो इसलिए ये भी इंसान को सीखना पड़ेगा कि AI से मैंने काम लेना है तो किस तरीके से काम लेना है। और क्या मेरे दिमाग में सवाल आता है कि कंटेंट कभी क्या AI खुद से भी क्रिएट कर पाएगा? कुछ तो कर रहा है, लेकिन उस लेवल का जिसको आपने फिक्र और सोच के हिसाब से बोला, क्या ये मुमकिन होगा कभी या नहीं होगा? अच्छा, दूसरी बात, AI कभी वो इंसानी एहसास और इखलाक जो कि एक जज्बे की शक्ल में ह्यूमैनिटी को डिफाइन करता है, इखलाक और एहसास, क्या ये कभी मिमिक कर पाएगा? क्या ये उसके अंदर कभी, मुझे नहीं लगता कि एक मशीन के अंदर ये चीजें कभी क्रिएट की जा सकती हैं। एक कुछ उसकी हल्की फुल्की शक्ल आपको कोई खास शोबों के अंदर खास तरीकों पे नजर आती है, लेकिन एक बहुत सतही सी लेवल के ऊपर है। इंसानी एहसास और इंसानी अखलाक बहुत गहरी कदरें हैं। तो मुझे यूं लगता है कि अगर इंसान या मशीनें उस लेवल तक चली गई जहां पर वो इंसान के बिहाफ पे इखलाक और एहसास को मिमिक करना शुरू कर देंगी,
تو شاید انسانیت کا ایک بہت بڑا ٹکراؤ ہو جائے گا مشینوں کے ساتھ۔ رضا رومی صاحب، کیا اے آئی انسان کی سوچ، تخلیق اور تجزیے کی صلاحیت کو کمزور کر رہی ہے؟ کیونکہ آپ کتابیں تخلیق کرتے ہیں، خود تخلیق کار ہیں، لکھتے ہیں، یا ہمیں بہت زیادہ وقت اور وسائل دے رہی ہے کہ ہم جہاں کھڑے ہیں، جس لیول پر ہیں، اس سے کہیں بہتر سوچ سکیں، بہتر تخلیق کر سکیں؟ دیکھیے عائشہ، واقعہ یوں ہے کہ جب بھی ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں انقلابات اور تغیرات آتے ہیں تو اس طرح کے بہت سے سوالات اٹھتے ہیں۔ مجھے یاد ہے، آپ کو پتہ ہے، میں بھی اس جنریشن سے میرا تعلق ہے کہ انٹرنیٹ اس وقت آیا جب میں کالج کی اپنی تعلیم مکمل کر چکا تھا، اور آج کل کے اسٹوڈنٹس کو تو ہر طرح سے انٹرنیٹ اور گوگل اویلیبل ہے، ہمیں تو وہ نہیں ہوتا تھا۔ تو اس میں بھی بڑا شور و غوغا ہوا پچھلی صدی کے آخری اشرے میں کہ اس سے کیا جو ہے انٹرنیٹ اور ورلڈ وائڈ ویب سے کیا مسائل پیدا ہوں گے، مصیبت آ جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ لیکن اس سے فیسیلیٹیٹ کیا۔ ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹس جو ہیں ان کو ہمیں ویلکم کرنا چاہیے، کیونکہ بہت ساری ایسی معاملات ہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے جو کہ ہماری ڈے ٹو ڈے زندگی اور کاروبار زندگی، کاروبار حکومت، کاروبار جو ویسے بھی پرائیویٹ آرگنائزیشنز میں، اس کو مزید ایفیشنٹ بنائے گا، اور بنانا شروع ہو گیا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ اس کے نقصانات بھی ہیں، اور اس کے اوپر بہت بڑی عالمی سٹیج پر بحث ہو رہی ہے، اور ایتھکس کے حوالے سے کہ اس کے ایتھیکل لمٹس جو ہے وہ کیا ہے۔ اس میں یقیناً یہ بھی آتا ہے کہ کیا آپ لوگوں کو نوکریوں سے فارغ کر کے روبوٹس اور مشینوں کے حوالے کر دیں گے تو انسانوں کا کیا ہوگا؟ کیا انسانی سوچ اور تخلیقی عمل ہے وہ اس سے متاثر ہوگا؟ بالکل ہوگا۔ دیکھیے، میں پڑھاتا بھی ہوں، اور یہ اے آئی اور چیٹ جی پی ٹی اور اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے میں خود اس کے نتیجے میں دیکھ رہا ہوں کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں میرے امریکہ میں، وہ اب سوچتے ہیں اور پڑھتے نہیں ہیں، وہ جا کر مشینوں سے بات چیت کر کے تو پیپر گھڑ کے لے آتے ہیں۔ اور اب اس کے لیے ہمیں رسپونڈ کرنا پڑا ہے کہ کس طریقے سے ہم ان کی جو ہے ان کی سوچ کو، ان کی کریٹیکل تھنکنگ کو اور پڑھنے کی اور لکھنے کی صلاحیت کو زندہ رکھیں۔ درست ہو گیا جی، ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو عامر صاحب اور زیغم صاحب کی رائے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ عامر صاحب، سوشل میڈیا ٹرینڈز اور الگوریدمز کے بعد اب مصنوعی ذہانت تک بات آ گئی ہے۔ کیا ہم مستقبل میں ایسی نسل کی جانب بڑھ رہے ہیں جو معلومات تو رکھتی ہو مگر رائے بنانے کی صلاحیت کھو بیٹھے تب تک؟ عائشہ، یہ جو آپ کا سوال ہے نا، اس وقت حقیقتاً دنیا میں کسی کے پاس اس کا جواب نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک بہت ریپڈلی ایوالونگ ٹیکنالوجی ہے، اور ماضی میں اگر آپ دیکھیں پہیے کی ایجاد سے لے کر اب تک جتنی بھی ٹیکنالوجیکل انوویشنز ہوئی ہیں، جتنی بھی نئی ایجادات ہوئی ہیں، ان سب کو اگر اکٹھا بھی آپ کر لیں، ان میں اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی کریشن کے بعد ایک چیز جو کہ ہمیشہ سے انسانوں کی ڈومین سمجھی جاتی تھی، انسانی سوچ کی ڈومین سمجھی جاتی تھی، اور وہ ہوتا تھا فیصلہ سازی، فیصلہ کرنا۔ ڈیسیژن میکنگ پاور جو ہے وہ انسانی تاریخ کے اندر پہلی دفعہ انسانوں سے ہٹ کر ممکن ہو گیا ہے کہ مشینوں کو بھی ڈیسیژن میکنگ پاور دی جائے، جس کی وجہ سے یہ تمام سوالات جن کے اوپر ہم آج بات کر رہے ہیں وہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور اس کے اوپر جو اس کے اندر ڈیپلی انوالوڈ ہیں لوگ، وہ بھی ابھی تک کوئی یقینی رائے، پرسپیکٹیو ضرور ہیں، خدشات اپنے کا اظہار بھی وہ کر دیتے ہیں، لیکن کوئی یقینی رائے نہیں دے سکتا۔ ہاں، دنیا دو کیمپوں میں ضرور بٹی ہوئی ہے۔ ایک طرف وہ اسرائیلی ہسٹورین اور فلاسفر یوول نوآ ہراری جیسے لوگ ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم کسی بہت بڑی تباہی کی طرف بڑھ رہے ہیں اگر ہم نے خیال نہ کیا، اگر ہم نے اے آئی کی ڈیولپمنٹ اور ایولیوشن کو پراپرلی ریگولیٹ نہ کیا تو ہم بہت بڑی تباہی کی طرف ہیں۔ اور دوسری طرف جیف ہنٹن، سیم آلٹمن جیسے لوگ ہیں جو بانی ہیں اس ٹیکنالوجی کے، اور جن کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیں جیسے کوئی بھی آپ ٹیکنالوجی بناتے ہو، گنز فار ایگزامپل، اب وہ بندوق تو آپ نے بنا لی، اس کو آپ اپنے دفاع کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو اور اسے آپ جارحیت کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو۔ سو دس از جسٹ انادر ٹیکنالوجی جو کہ انسانوں کے اوپر اس کا انحصار ہے کہ وہ اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں۔ دیز آر ویری ٹرکی کویسچنز، لیکن سوال یہ ایسا ہے عائشہ آپ کا جس کا فی الحال کسی کے پاس کوئی جواب۔ مگر پھر بھی زیغم صاحب، کیا واقعی اس کو ایک ٹیکنالوجی کی حد تک ہی کہا جا سکتا ہے جب ماضی کے اتنے سارے حوالے دیے جاتے ہیں، پہیے یا بلب سے لے کے یہاں تک آ جائیں، یا پھر انسان کی جگہ فیصلہ ساز بنتی جا رہی؟ کیونکہ
रफ्तार, डाटा और हिसाब में ये इंसान से आगे निकल चुकी है, मगर क्या शऊर, फहम, अखलाक, ऊपर बात हुई एहसास, याको सबाक, उसमें भी इंसान शिकस्त खा जाएगा? आज से 2400 साल पहले हम सब के उस्ताद सुकरात ने कहा था कि जो राइटिंग है, लिखना है, ये बड़ी एक डेंजरस टेक्नोलॉजी है, इसलिए उस्ताद मोहतरम ने कुछ लिखा हुआ नहीं छोड़ा, लेकिन उनके शागिर्द अफलातून ने जो छोड़ा, आज तक पूरी दुनिया उसको पढ़ती है और सर धुनती है। प्रिंटिंग के बारे में भी यही ख्यालात थे, कंप्यूटर के बारे में भी यही ख्यालात थे। जब कोई टेक्नोलॉजी लाती है, ख़तरात भी लाती है, उम्मीदें भी लाती है, और मुस्तकबिल के बारे में जब हम बात करते हैं तो हम मंजरनामे बनाते हैं, हम सिनेरियोज़ बनाते हैं, ज़रूर बनाने चाहिए, ताकि किसी भी नई टेक्नोलॉजी के साथ अगर कोई ख़तरात वाबस्ता हैं तो हम उसको दूर कर सकें। और हमें हर वक्त ये बात ज़हन में रखनी चाहिए हर टेक्नोलॉजी के बारे में कि जो साइंस है और जो टेक्नोलॉजी है ये एथिकल नहीं होती, ना ये बुरी होती है ना अच्छी होती है। इसको अखलाकी तौर पर देखने की ज़रूरत होती है कि क्या इसका गलत इस्तेमाल इंसानों को नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा। अभी तक जो मंजरनामे हैं नुकसान की बात भी कर रहे हैं कि क्रिटिकल थिंकिंग का नुकसान हो सकता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग के स्किल दूर हो सकते हैं, इंसान की जो एजेंसी है, अपना कंट्रोल है, वो ख़त्म हो सकता है। तो मुझे जो अभी तक राय पसंद आई है, रीड हॉफमैन जो लिंक्डइन का फाउंडर है, उसकी किताब सुपर एजेंसी, वो कहता है मुस्तकबिल में ऐसा नहीं होगा कि इंसान की जगह मशीनें ले लेंगी या इंसान की जगह AI ले लेगी। वो कहता है कि वो इंसान जो AI के साथ होगा, मैन विद AI, वो उस इंसान को रिप्लेस कर देगा जो AI के बगैर होगा।